बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोरोना आया और आते ही दुनिया पर इस्लाम की हकानियत साबित कर दी। दुनिया इससे पहले कभी इस तरह बंद नहीं हुई थी कि इंसान इंसान के लम्स तक को तरस जाए। माँ बच्चों, मियाँ बीवी, भाई भाई और बहन बहन से 6 फुट के फासले पर चली जाए। कोई किसी के हाथ से पानी का गिलास तक ना ले। डॉक्टर मरीज़ को हाथ ना लगाए। मरीज़ डॉक्टर की खांसी से दूर भागे। इमाम नमाजियों से डरते रहें और नमाजी इमाम से बचाकर नमाज अदा करने की कोशिश करें। दुनिया में ये वक्त इससे पहले कहाँ आया था। कुराए अर्ज़ पर पहली बार तमाम मज़ाहिब की इबादत गाहें बंद हैं, शादियों और जनाजे रुके हुए हैं और लोग खुद हुकूमतों से हाथ जोड़कर मुल्क में कर्फ्यू और लॉकडाउन की दरख्वास्त कर रहे हैं। तारीख़ में पहली बार घर बार, हॉस्पिटल, मस्जिद और ईवान सदर सब गैर महफूज हैं और गरीब, अमीर, मुल्ज़िम, काजी, महताज, अफसर और हाकिम और महकूम दोनों कमज़ोर और आजिज़ नज़र आ रहे हैं। ये तकरीब और बेबसी की इंतहा है, लेकिन इस इंतहा के अंदर से भी तामीर के बेशुमार मुस्बित पहलू निकल रहे हैं। मैंने कल ये मुस्बित पहलू गिनने शुरू किए तो हैरान रह गया। कोरोना के साथ हैरान कुन मुस्बित नताइज सामने आए। ये तमाम नताइज हैरान कुन हैं, लेकिन साथ की इस फहरिस्त का पहला नतीजा उफ़ खुदाया। ये कमाल है। इस्लामी दुनिया के तमाम मुमल्लिक मिलकर इस्लाम के लिए वो काम नहीं कर सके जो अकेले कोरोना ने कर दिया। मैं अपनी ये रिसर्च आपके सामने रखना चाहता हूँ। मुझे यकीन है आप भी कायल हो जाएंगे। कोरोना का सबसे बड़ा पहलू इस्लाम की हकानियत है। इस्लाम दुनिया का पहला मज़हब था जिसने सफाई को निस्फ़ ईमान करार दिया था। हम मुसलमान दिन में 5 बार वज़ू करते हैं। हम पर जनाबत के फ़ौरी बाद गुस्ल फ़र्ज़ है। हम मुसलमान हर जुम्मा को नाखन तराशते हैं, बदन के गैर ज़रूरी बाल साफ़ करते हैं और हम थूकने और जमाई लेने को बदतहज़ीबी समझते हैं। आपने कभी सोचा क्यों? मैंने कोरोना के बाद वायरस को पढ़ना शुरू किया तो पता चला हमारी फ़िज़ा में 196 वायरस, बैक्टीरिया और जरासीम होते हैं। ये हमारे जिस्म के 7 सुराखों के ज़रिए हमारे बदन में दाखिल होते हैं। इनका मुकाबला सिर्फ हमारी क़ुव्वत मदाफ़ियत कर सकती है और इस क़ुव्वत का ग्राफ सुबह नींद के बाद सबसे ऊँचा, सबसे ऊपर होता है। ये ग्राफ ज़ोहर के बाद नीचे आना शुरू करता है और इशा के बाद अपनी पस्ती को छूने लगता है। लिहाजा बीमारियों के वायरस ज़्यादातर सपैर के बाद इंसान पर असरअंदाज होते हैं। हम मुसलमान दिन में 5 मरतबा वज़ू करते हैं। ये वज़ू हमारे जिस्म के 7 सुराखों में बैठे वायरस धो देता है और जो हम बीमारियों से बच जाते हैं। आप देख लीजिए दुनिया भर के डॉक्टर्स कोरोना के बाद मरीज़ों को क्या मशवरा दे रहे हैं। ये पूरी दुनिया को कह रहे हैं आप बार बार हाथ और मुँह धोएँ, नाक में पानी डालें और गरारे करें और गुस्ल भी ज़्यादा से ज़्यादा करें। ये क्या है? क्या ये आधा वज़ू नहीं? और क्या हम मुसलमान रोज़ाना 5 मरतबा ये नहीं करते? आप कमाल देखिए, कुदरत जिस्मानी सफाई के इस अमल को सपैर के बाद तेज़ कर देती है। हम 3 से 4 घंटों के दरमियान ज़ोहर, असर और मगरिब का वज़ू करते हैं और ये वो वक्त है जब हमारी क़ुव्वत मदाफ़ियत का ग्राफ नीचे जा रहा होता है। हमारे बुज़ुर्ग ज़ोहर के वक्त कैलूला भी करते थे। क्यों? कैलूला भी एनर्जी बूस्टर होता है। ये हमारी क़ुव्वत मदाफ़ियत बढ़ाता है और इशा के वक्त जब हमारी क़ुव्वत मदाफ़ियत का ग्राफ ज़मीन को छू रहा होता है, अल्लाह हमसे आखिरी वज़ू और इशा अदा करवा कर हमें नींद की आगोश में ले जाता है और हम फजर के वक्त क़ुव्वत मदाफ़ियत के नए ग्रिड के साथ दोबारा उठ जाते हैं। डॉक्टर्स कोरोना के मरीज़ों को ये मशवरा भी दे रहे हैं आप 8 से 10 घंटे नींद लें और हल्की ग़ज़ा खाएं। ये दोनों मशवरे भी हमारे मज़हब का हिस्सा हैं। मुकम्मल नींद और रात के वक्त हल्की ग़ज़ा, ये दोनों आदतें क़ुव्वत मदाफ़ियत बढ़ाती हैं। आप एक और हकीकत मुलाहिज़ा कीजिए। आप कोरोना के हमले के बाद दुनिया का डाटा निकाल कर देखें, आपको दुनिया का हर वो शहर वायरस से ज़्यादा मुतासिर मिलेगा जहाँ लोग रातों को जागते रहते थे, जहाँ लोगों की नींद कम थी और ये जिस्मानी सफाई का ख्याल नहीं रखते थे। मैं फ़्रांस और इटली बहुत गया हूँ। मैं चीनियों को भी जानता हूँ। ये लोग जिस्मानी सफाई में बहुत पस्त हैं। चीनी औसतन महीने में 1 बार नहाते हैं। फ़्रांस और इटली में भी नहाना बल्कि हाथ धोने की रवायत नहीं। आप किसी दिन सुबह के वक्त मेट्रो में सफ़र करके देख लें, आपको लोग बिलखसूस ख़वातीन थूक से आंखें साफ़ करती नज़र आएंगी। ये लोग सुबह उठते हैं, कपड़े पहनते हैं और हाथ मुँह धोए बगैर बाहर निकल आते हैं। ये खाना खाने से पहले और बाद दोनों वक्त हाथ नहीं धोते। ये रफ़े हाजत के बाद भी सिर्फ टिशू इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा ये लोग जिस्मानी सफाई में हमसे बहुत पीछे हैं। ये रातों को जागते ही शहरों में भी रहते हैं। इसका ये नतीजा निकलता है दुनिया में जब कोई बीमारी फैलती है तो ये उसका सबसे ज़्यादा शिकार होते हैं, जबकि हम मुसलमान हर बार वबाओं से बच जाते हैं।
ہم مسلمان اس بار بھی بچ رہے ہیں، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہمارے سسٹم میں سب اچھا ہے۔ ہمیں بھی بے شمار خرابیاں اور ہمیں اب ان پر توجہ دینا ہوگی۔ مثلا ہماری پہلی خرابی مسجدوں کے اندر استنجا خانے اور وضو خانے ہیں۔ اسلام کے ابتدائی 800 سال میں مساجد میں وضو خانے اور استنجا خانے نہیں ہوتے تھے۔ لوگ گھروں اور دکانوں میں وضو کرتے تھے اور نماز کے لیے مسجد آ جاتے تھے۔ تاہم لوگوں نے مسجدوں کے قریب پرائیویٹ استنجا خانے اور غسل خانے بنا رکھے تھے۔ یہ مسافروں کو آن پیمنٹ وضو، غسل اور رفع حاجت کی سہولت دیتے تھے، لیکن پھر مغیر حضرات نے مسافروں کی سہولت کے لیے مسجد کی حدود میں وضو خانے بنوانا شروع کر دیے۔ وضو خانے بنے تو استنجا خانے بھی بن گئے اور یوں بو، جراثیم اور گندا پانی مسجد کے اندر آنے لگا اور بیماریاں نمازیوں سے نمازیوں کو لگنے لگی۔ کورونا نے ہمیں بھی ہماری غلطی سمجھا دی، چنانچہ ہمیں آج دوبارہ مسجد کی اصل روح کی طرف لوٹ جانا چاہیے۔ نمازی گھر، دکان یا دفتر سے وضو کر کے آئیں اور مسجد میں صرف نماز ادا کریں۔ اگر وضو خانے اور واش روم ضروری ہوں تو یہ مسجد سے دور بنائیں، اور وہ بھی کیبن کی شکل میں ہوں تاکہ نمازی کے چھینٹے دوسرے نمازی پر نہ پڑیں اور وضو کے بعد پانی بھی پی ٹریپ کے ذریعے فوراً نکل جائے۔ یہ رکے نہیں تاکہ جراثیم پیدا ہوں۔ آپ اگر کبھی گوروں کے چرچ یا سیناگوگ میں جائیں تو یہ آپ کو صاف ستھرے ملتے ہیں۔ کیوں؟ اس کی 2 وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ پانی ہے۔ چرچ اور سیناگوگ میں وضو خانے نہیں ہوتے، لہذا فرش گیلے نہیں ہوتے، چنانچہ وہاں داغ اور بو نہیں پھیلتی۔ اور دوسرا، یہ حال میں موم بتیاں جلاتے ہیں، موم بتی بو کو نگل جاتی ہے۔ ہماری مسجدوں میں بھی بجلی سے پہلے موم بتیاں جلائی جاتی تھیں۔ دوسرا، لوگ مسجد میں وضو نہیں کرتے تھے اور یہ ننگے پاؤں مسجد کے حال میں داخل نہیں ہو سکتے تھے۔ یہ بات آپ کے لیے یقیناً حیران کن ہوگی، مسجد اور جوتا یہ کیسے ممکن ہے؟ لیکن یہ حقیقت ہے، مسجد میں ننگے پاؤں ممانعت تھی۔ لوگ نماز کے لیے موزے پہنتے تھے، یہ باریک اور نرم چمڑے کی جرابیں ہوتی تھی۔ لوگ مسجد کی دہلیز پر کھڑے ہو کر موزے پہن لیتے تھے اور واپس نکلتے ہوئے اتار کر طے کر کے جیب میں ڈال لیتے تھے۔ آپ پرانے کرتے دیکھیں، آپ کو ان کی 2 سائڈوں پر جیبیں ملیں گی۔ یہ جیبیں رقم کے لیے نہیں ہوتی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ 20ویں صدی کے شروع تک دنیا میں نوٹ نہیں ہوتے تھے، سکے ہوتے تھے، اور سکے جیبوں میں نہیں ڈالے جا سکتے تھے، یہ تھیلیوں میں بھرے جاتے تھے۔ لہٰذا سوال یہ پیدا ہوتا ہے، پھر قمیضوں میں جیبیں کیوں ہوتی تھیں؟ یہ موزوں کے لیے ہوتی تھی۔ دایاں موزہ دائیں جیب میں ڈالا جاتا تھا اور بایاں بائیں جیب میں۔ چنانچہ ہم نے جب سے مسجدوں میں وضو شروع کیا اور موزے ترک کیے، اس دن سے ہماری مسجدوں میں صفائی کا معیار خراب ہو گیا۔ آپ خود سوچئے، ہم جب گیلے پاؤں لے کر اندر داخل ہوں گے تو مسجدوں کے فرش اور صفیں کیسے صاف رہیں گی؟ لہٰذا میری درخواست ہے، آپ مہربانی فرما کر اسلام کے اصل کی طرف لوٹ جائیں۔ 5 وقت نماز پڑھیں، وضو کریں، وقت پر غسل کریں، مسجد میں صرف نماز ادا کریں، موزے یا جرابیں پہن کر مسجد جائیں، شریعت کے مطابق ہاتھ دھو کر کھانا کھائیں اور کھانے کے بعد بھی ہاتھ دھوئیں، مائع خوراک زیادہ لیں، 8-9 گھنٹے نیند لیں اور جہاں بیٹھتے ہیں اور جہاں سوتے ہیں وہ جگہ صاف رکھیں۔ آپ عمر بھر بیماریوں سے پاک رہیں گے۔ اسلام میں صفائی آدھا ایمان ہے، اور یہ آدھا ایمان ہمارے ایمان کا پہلا حصہ ہے۔ ایمان کا دوسرا حصہ صفائی کے بعد آتا ہے۔ آپ کو اگر میری بات سمجھ نہیں آئی تو میں مزید عرض کر دیتا ہوں۔ نماز فرض ہے۔ اس فرض کے 2 حصے ہیں، وضو اور پھر تکبیر تحریمہ۔ ہم اگر کسی شرعی عذر کے بغیر وضو نہیں کرتے تو کیا ہم نماز کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ جی نہیں۔ لہذا پھر کیا مطلب ہوا؟ مطلب یہ ہوا، صفائی ہمارے ایمان کا پہلا آدھا حصہ ہے۔ ہم جب تک یہ نہ کر لیں ہم ایمان کے دوسرے حصے یعنی عبادات کی طرف نہیں جا سکتے۔ چنانچہ میں دل سے سمجھتا ہوں، جو شخص صاف ستھرا نہیں وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، اور جو مسلمان ہے 196 وائرس مل کر بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ آپ یہ نقطہ ذہن میں رکھیں اور پھر بتائیں، کیا کورونا مسلمانوں کا محسن نہیں؟ کیا یہ اسلام کا مبلغ ثابت نہیں ہو رہا؟ جی ہاں، یہ ہمارا بہت بڑا محسن ہے۔ اس نے ہمیں اسلام کی وہ روایت یاد کرا دی جو ہم بھول چکے تھے، اور یہ مبلغ اسلام بھی ہے۔ اس نے پوری دنیا کو بتا دیا مذہب صرف ایک ہی ہے اور وہ ہے اسلام۔ لہٰذا کورونا صاحب تسی گریٹ ہو، تسی زندہ باد۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔